झूठ बोल रहे हैं और आप ये गलत बयानी से काम ले रहे हैं और आप सिर्फ और सिर्फ एक एजेंडे के तहत काम कर रहे हैं। लेकिन आपको इस तरह की लोचे लफंगे हरकतें करने की, खुद को सोशल मीडिया पे एक्टिव रखने की, मीडिया के ऊपर एक्टिव रखने के लिए यहाँ पे इन्होंने उनको चैलेंज किया है जनाब पीर हक खतीब साहब को, इकरारुल हसन साहब ने। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू मियां व्लॉग्स। तो जनाब उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो जनाब इकरारुल हसन साहब उर्फ शादियों वाली सरकार, जी जनाब आप भी सोच रहे होंगे मैंने क्या नाम ले लिया जनाब, क्योंकि इकरारुल हसन साहब को आजकल खुद बहुत ज़्यादा शौक आया जनाब उनको पीर बनने का, उनको एक उलामा बनने का जनाब। उनको भी सरेआम के प्रोग्राम करते करते उनको भी भूत सवार हो गया, तो उन्होंने भी जनाब एक पीर का वो रूप धारते हुए जनाब उन्होंने भी अपने आप को पीर मनवाना शुरू कर दिया है। ये क्या माजरा है जनाब, आपको इस बारे में पूरी बात बताएंगे, तफसील से बताएंगे। पीर इकरारुल हसन और पीर हक खतीब साहब आमने सामने आ चुके हैं, दो पीर। और जनाब व्लॉग स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि जनाब हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको हमारी आने वाली हर वीडियो मिल सके। और दूसरी रिक्वेस्ट आपसे ये है जनाब, अगर आपके घर में बच्चे हैं, अगर आपके इर्द गिर्द कहीं पे भी बच्चे हैं जनाब, तो बच्चों की ज़रूर हिफाजत करें जनाब। आजकल सर्दी बहुत ज़्यादा हो चुकी है, नमूनिया बच्चों में बहुत तेज़ी से फैल रहा है जनाब। अपने बच्चों की और ख़ुद की हिफाजत कीजिए, सर्दी के अंदर गर्म कपड़े पहनिए और ख़ुद को जो है गर्म चीज़ों के साथ बार बार अपनी बॉडी को गर्माहट देते रहें, चाय के साथ, कॉफ़ी के साथ या मुख्तलिफ चीज़ों से। अगर अभी भी आप व्लॉग देख रहे हैं तो जनाब आप हाथ में चाय का कप पकड़ें और साथ साथ व्लॉग एंजॉय करें और साथ साथ जनाब अपनी सेहत का भी ख्याल करें। तो जनाब पीर हक खतीब साहब और पीर इकरारुल हसन साहब आमने सामने। जनाब इकरारुल हसन साहब आपको पता है सरेआम के प्रोग्राम करते हैं, उनको काफ़ी ज़्यादा पीरों को उन्होंने, काफ़ी ज़्यादा लोगों को उन्होंने सरेआम के प्रोग्राम के थ्रू काफ़ी बेनकाब किया, जाली पीरों को काफ़ी ज़्यादा उन्होंने ऐसी एक्टिविटीज़ की हैं जिनसे हम लोगों को कम से कम, मैं वहाँ तक तो उनको अप्रिशिएट करता हूँ जनाब, मुझ जैसे कई लोगों को काफ़ी ज़्यादा अवेयरनेस मिली है जनाब। तो यहाँ पर जनाब इस बार पीर इकरारुल हसन साहब, जो ख़ुद को, मैं नहीं उनको पीर कह रहा, वो खुद पीर इकरारुल हसन साहब कह रहे हैं। अगर आप वीडियो देखेंगे यानी कि एक टोंट की शक्ल में कह रहे हैं, वो कोई अपने आप को खुद पीर नहीं बनवाना चाह रहे। उन्होंने जनाब पीर हक खतीब साहब को आड़े हाथों लिया जनाब। पीर हक खतीब साहब, उनका मानना ये है कि वो जैसे कोई जादू वाले होते हैं ना, मैजिशियन जो शो वगैरह करते हैं, वो उसके अंदर कोई दिखाते हैं ट्रिक्स वगैरह, तो जनाब ये उस तरह से उन्होंने जनाब पीर हक खतीब साहब को लिया है। उन्होंने कहा है कि जनाब इनको आदत है, ट्रिक्स करते हैं ये जनाब, जो है पहले से लोगों को पेड करके बुला लेते हैं, उनको जनाब ट्रिक्स के थ्रू उनके मुंह में से कभी कील निकलवाते हैं, उनको क्या करते हैं कि उनको दम वगैरह करते हैं, किसी को झटके लगवाते हैं, कुछ भी है, सो वट एवर। तो जनाब उन्होंने कहा है कि मैं इस तरह की काफ़ी ज़्यादा वीडियोज़ और ट्रिक्स आपके सामने लाने जा रहा हूँ, जिसका मैंने पहला जो है एक वो पत्ता फेंक दिया, ये पहली वीडियो फेंकी है। अगर हक खतीब साहब मुझे ना मिले, अगर हक खतीब साहब ने मेरे चैलेंज को कबूल ना किया, मेरे साथ मनाजरा ना किया, जगह उनकी मर्ज़ी की होगी, या वो मेरी जगह पे आ जाएं या मैं उनकी जगह पे आ जाऊंगा, तो हम जो आमने सामने वो जो ट्रिक करते हैं मैं उनको करके दिखाऊंगा, मैं उनको गलत साबित करूंगा सबके सामने। मैंने उसके ऊपर बहुत ज़्यादा वर्क किया है। इकरारुल हसन साहब कह रहे हैं कि मैंने बड़े अरसे से, लोग कहते थे कि आपने इतने पीरों को बेनकाब किया है, इनको क्यों नहीं करते, और अब मैंने इन पे भी हाथ डाल लिया जनाब। तो लेकिन जो है मैं कैमरा लेके इनके पास नहीं जा सकता, क्योंकि इन्होंने अपने इर्द गिर्द ह्यूमन शील्ड बनाई हुई है, लोगों का बहुत ज़्यादा इनके इर्द गिर्द जंगे गफीर होता है। तो ये इस वजह से वहाँ पे अगर जाएंगे तो मुझे फिर से कुट पड़ने का ख़तरा है, जैसे लास्ट टाइम आपको पड़ गई थी और ये पट्टियाँ शटियाँ करा के आ गए थे कैमरे के सामने, तो कैसे पता नहीं इनकी जान बची थी। तो बहरहाल हरकतें इनके कुट खाने वाली ही हैं। अब की बात जनाब इन्होंने पीर हक खतीब साहब को जनाब, जो अलमरूफ बादशाह सरकार हैं जनाब, आस्ताना आलिया कलाड़ वाले जनाब, उनको हाथ डाला जनाब। उनको ये ट्रिक कह रहे हैं, वो जो हाथ में काफ़ी ज़्यादा आपने देखा होगा टिकटॉक पे वायरल हुए, तो वो यूं जो दम करते हैं ना, वो वाली सरकार जनाब, उनको इन्होंने हाथ डाला है जनाब। यहाँ पे इन्होंने उनको चैलेंज किया है जनाब पीर हक खतीब साहब को, इकरारुल हसन साहब ने। मैं इकरारुल हसन साहब से पहला सवाल ये करना चाहता हूँ जनाब कि आप इतना ह्यूमन शील्ड से क्यों डरते हैं? आपके पास तो कैमरों की पावर है, आप कलम को और कैमरे को तो अपनी ताकत समझते हैं जनाब। ये माइक आपके हाथ में होता है, आप जिस थाने में जाते हैं आपके साथ उधर की पुलिस पूरा कोऑपरेट करती है। आप वहाँ की कलाड़ की पुलिस को साथ लें जनाब, आप कैमरे साथ लें, नफरी साथ लें, पहुँचे जाके आस्थाने पे, दूध का दूध और पानी का पानी कर दें वहाँ के सामने। इतनी क्या टेंशन है आपको जनाब? और आप इधर से बैठ के ब्लैकमेल क्यों करते हैं? क्यों ये लोगों को कह रहे हैं कि भाई मेरा चैलेंज कबूल करो, नहीं तो मैं यूँ वीडियोस बना के फेंकता रहूँगा, ये तो वो। क्या कोई सेटलमेंट करवानी है उनसे आपने? कोई पैसे खाने हैं उनसे आपने?
کیا ان کو کوئی بلیک میل کر رہے ہو؟ کیا کر کے رہے ہو؟ اگر آپ کے پاس ثبوت ہیں، آپ اتنا حق پہ ہو، تو بھائی میں آپ کے ساتھ ہوں، چلو چلتے ہیں، پولیس کو ساتھ لیتے ہیں، ان کے آستانے پہ پہنچ جاتے ہیں۔ کون سی اتنی کوئی ماڑا ماڑی پڑ گئی ہے جناب؟ وہ کوئی وزیر اعظم آف پاکستان ہے یا جن کے پاس نہیں پہنچ سکتے؟ ایسی تو ہیومن شیلڈ جب ایک ٹائم میں وہ زمان پارک کے اندر جناب وہ عمران خان صاحب بنا کے بیٹھے ہوئے تھے، ان کے پاس اتنی بڑی کوئی ہیومن شیلڈ ہے جناب؟ بتائیں نا مجھے، کیا وہ پاکستان کے کون سے ایسے عہدے پہ ہیں جو جناب ان تک پہنچا ہی نہیں جا سکتا؟ یعنی کہ وہ کل کو کچھ بھی کرتے ہیں، کوئی بھی قانون کسی بھی قانون کا کوئی بھی ادارہ ان کو ہاتھ ہی نہیں ڈال سکتا؟ یہ مطلب ہے آپ کا؟ آپ کیوں ادھر سے بیٹھ کے یوں ویڈیو بنا کے اور کیلیں نکال کے ٹرک کر کے اور اپنے آپ کو پیر ثابت کر رہے ہیں جناب، اور دوسرے کو ٹونٹ کر رہے ہیں جناب؟ اگر آپ حق پہ ہیں اور سچ پہ ہیں تو آپ بالکل جائیں ان کے آستانے پہ، نفری ساتھ لیں، ادھر جا کے پروگرام کریں، ان کے ساتھ فیس ٹو فیس بات کریں۔ یہ کیا طریقہ ہوا کہ آپ یہاں سے ایک صرف وہ ویوز کے لیے؟ اسی طرح سے اقرار الحسن صاحب کو بھی نا بہت بری عادت پڑ گئی ہے جناب کہ میڈیا کے اندر رہنے کی، کبھی وہ شادیوں کو لے کے، کبھی وہ کٹ کھانے کو لے کے، کبھی وہ اپنا کسی پیر فقیر کو یوں کرتے ہیں، کبھی وہ کچھ کرتے ہیں، کبھی کچھ۔ ان کو بھی میڈیا کے اندر رہنے کی بہت گندی عادت پڑ چکی ہے جناب۔ میں یہاں پہ ڈیفینڈ نہیں کر رہا بالکل بھی پیر حق خطیب صاحب بادشاہ سرکار کو، میں ان کو بالکل ڈیفینڈ نہیں کر رہا۔ میں خود اس چیز کے بہت انگیجڈ ہوں، یہ پیر فقیر جو بھی یہ معاملات ہوتے ہیں میں اس کے بہت خلاف ہوں۔ میرا ایک ایمان ہے، صرف اللہ کی ذات کے سوا کوئی کچھ نہیں کر سکتا، صرف وہ ذات چاہے تو سب کچھ ہوتا ہے۔ یہ میرا ایمان ہے اور یہی میرا آخرت تک انشاءاللہ ایمان رہے گا۔ لیکن جناب اقرار الحسن صاحب یہ یہاں پہ سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے یہ ویلوگ شلوگ یا یہ سرے عام تک نہیں یہ کھیلیں۔ آپ اگر سچ میں ہیں تو آپ سامنے جائیں، نہیں تو کئی ایسے خاندان ہیں جو ادھر سے شفا جن کو ملی ہے، جن کا ایمان ہے، کئی ایسے لوگ ہیں جو ان کے فیض سے صحت مند ہوئے ہیں جناب، یہ ان کا ماننا ہے۔ جو کہ ایک ویڈیو سامنے بھی آئی ہے جناب، یہ عمران کلیہ صاحب ہیں جناب، یہ جو رائیونٹ کے ہیں سی ای او ہیں، یہ کسی النور ہاسپٹل کے رائیونٹ سے انہوں نے اپنا تعارف بتایا، اور یہ مدینہ شریف کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں جناب۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ویڈیو نیچے چل رہی ہے، یہ مدینہ شریف کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں۔ مدینہ شریف سے بیٹھ کے انہوں نے جناب اقرار الحسن کو جواب بھیجا ہے کہ آپ کو پبلک سٹینڈ چاہیے، آپ لوگوں کو خوش کرنے کے لیے یہ سب کر رہے ہیں، آپ لوگوں کو فیم آپ فیم کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہیں، آپ لوگوں کو خوش کرنے کے لیے یہ کر رہے ہیں، آپ اپنے آپ کو ریٹنگ میں رکھنے کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ اور انہوں نے کہا جی پچھلے دنوں ایوان اقبال میں ایک ختم نبوت کے لے کے میرے خیال سے ایک پروگرام ہوا ہے جس کے اندر ہزاروں لاکھوں لوگوں نے جناب جو ہے شرکت کی ہے، وہاں پہ حق خطیب صاحب نے بھی شرکت کی ہے، اور جناب آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ آپ کو اصل تکلیف اس پروگرام کی پڑی ہے کہ آپ لوگوں کو ایوان اقبال والوں نے جو ہے نہیں بلایا، آپ لوگوں کو ناچ گانوں کے لیے بلایا جاتا ہے، آپ کسی یعنی کہ ان کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کسی این جی او کے تحت جو ہے یہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ تو اب کیا معاملہ یہ تو اللہ ہی بہتر جانتے، لیکن وہ مدینے کے اندر بیٹھ کے کہہ رہے ہیں کہ میں جھوٹ نہیں بول سکتا، مجھے اس گھر سے، مجھے بادشاہ سرکار یعنی کہ جو پیر حق خطیب صاحب ہیں ان کے آستانے سے کئی ہمیں فیض ملا ہے جناب۔ میرے گھر والوں کو، میرے خاندان والوں کو کچھ کینسر پیشنٹس تھے، کچھ فلانا تھے، کچھ فلانا، انہوں نے کافی کچھ بتایا۔ انہوں نے کہنا تھا کہ جناب میں جھوٹ نہیں بول سکتا، میں جیسے مقام پہ بیٹھا ہوں، میں مدینہ منورہ میں بیٹھا ہوں، روضہ رسول کے صحن میں بیٹھ کے جناب یہ آپ کے سامنے ویڈیو بنا رہا ہوں۔ ان کا یہ چیلنج تھا اقرار الحسن صاحب کو الٹا کہ جناب آپ جھوٹ بول رہے ہیں اور آپ یہ غلط بیانی سے کام لے رہے ہیں، اور آپ صرف اور صرف ایک ایجنڈے کے تحت کام کر رہے ہیں۔ اگر آپ حق پہ ہیں اور سچ میں ہیں تو آ جائیں سامنے، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر لیتے ہیں جناب۔ تو جناب میرا اس سارے معاملے کے اوپر میرا سٹانس بالکل کلیئر ہے۔ اقرار الحسن صاحب پہ جناب اگر آپ رائٹ پہ ہیں، اگر آپ حق پہ ہیں، ادھر کی آپ کلار کی پولیس کو ساتھ لیں اور بالکل وہاں پہ آپ جائیں، کیمرے ساتھ لیں، حق خطیب صاحب بھی وہاں پہ ہوں گے، بادشاہ سرکار ان کو بھی آپ وہاں پہ لیں، اور جناب وہاں پہ جائیں اور دودھ کا دودھ پانی کا پانی کریں۔ اور یہ سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے یہ ٹوپی پہن کے ان کے والا گیٹ اپ پکڑ کے تسبیحیں لے کے کیا آپ کر رہے ہیں؟ ان کے اگر آپ اتنی ہیومن شیلڈ ہے، اتنے لوگ ان کے ارد گرد ہوتے ہیں، اتنے لوگ ان کے فالوورز ہیں، آپ ان کی نظروں میں خود کو کیا کر رہے ہیں؟ میں بالکل آپ کے ساتھ ہوں، آپ ان کے وہاں پہ جائیں، ریٹ کریں اور وہاں پہ جا کے آپ پروگرام کریں، جیسے آپ باقی پیروں فقیروں کے جاتے ہیں نا بھاگ کے، تو آپ ادھر بھی جائیں، تو میں آپ کے ساتھ ہوں۔ لیکن یہ سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے سوشل میڈیا نہ کھیلیں یا ویوز کے لیے یہ سب کچھ نہ کریں، جو کہ آپ کو ضرورت بھی نہیں ہے ویوز کی۔ میں خود کہوں گا آپ ایک فیمس پرسنالٹی ہیں، لیکن آپ کو اس طرح کی لوچے لفنگے حرکتیں کرنے کی، خود کو سوشل میڈیا پہ ایکٹیو رکھنے کی، میڈیا کے اوپر ایکٹیو رکھنے کے لیے یہ سب حرکتیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ پڑھے لکھے ہیں، آپ سمجھدار ہیں۔ تو جناب
इस व्लॉग के बारे में, इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है? अपनी राय का इज़हार लाजमी कीजिएगा कमेंट्स के अंदर। और क्या जो बातें मैं कर रहा हूँ वो ठीक है या गलत है, अपनी राय लाजमी दीजिएगा। हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट व्लॉग के अंदर। चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन दबा दें। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।